बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपने एक सूरत हाल देखी जनाब राना सनाउल्लाह साहब के हवाले से। राना सनाउल्लाह साहब को शटअप कॉल दी गई है। कहा गया है शटअप, किस खातून ने कहा, क्यों कहा, क्या वजह बनी, कौन सा फोरम था और उसके पेशरफ्त क्या थी और किस हवाले से बात हुई, इस पर भी बात करते हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, पंजाब में जहां बसंत 2026 मनाई गई, 2026 के अंदर क्या क्या हुआ और उसके साथ साथ पंजाब का एक और इनोवेटिव इक़दाम लिया गया है बेवा कार्ड के हवाले से, बेवा ख़वातीन के हवाले से जो पंजाब गवर्नमेंट डेवलपमेंट की बात हो रही है उसका इजरा भी किया गया है। और इसके साथ साथ बात करेंगे कि जनाब साहब के KPK ने जो एक कानून नया पास किया है वो अच्छा है, बुरा है, किस अंदाज में है, बेहतर है, उस पर भी बात करते हैं। नाज़रीन, अपनी सबसे पहली स्टोरी की तरफ आते हैं, बात करते हैं। इस वक्त नाज़रीन बात की गई जनाब राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से, बल्कि बात करने से कबल अगर मुनासिब तो ये होगा कि आप ये वीडियो देखें। तो फिर मामला ये है कि ये वो फैक्ट्स हैं जो पाकिस्तान का मीडिया भी और इंटरनेशनल मीडिया भी सभी ने इनको एंडोर्स किया है कि ये ऐसे ही हुआ है। ये मैं कोई सिर्फ एक जराए की या एक जरिए की खबर की बात नहीं कर रहा। तो अगर ये होगा तो यकीनन जो है वो फिर लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज उन इलाकों में जो है वो ऑपरेशन करेंगी। उस ऑपरेशन में गुनाहगार, कसूरवार, दहशतगर्दों को भी गिरफ्तार किया जाएगा और कोई भी हुकूमत जो है वो इस बात की जमानत नहीं दे सकती कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनमें से 100/100 लोग ही जो है वो गुनाहगार हैं या कसूरवार हैं या दहशतगर्द हैं। हो सकता है उनमें से किसी न किसी बेगुनाह के मतलब भी किसी बेगुनाह को भी जो है वो यही आपका वो रवैया है कि जिसने आपको जो है वो इस काबिल किया है। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर आपने बगौर देखा कि क्या बात हो रही थी, किस अंदाज में थी। आसमा जहांगीर साहबा की कॉन्फ्रेंस थी। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के अंदर मुख्तलिफ लिटरेरी लोग थे, जिसके अंदर शीमा किरमानी जैसी शख्सियत भी थी और लोग भी थे। राना सनाउल्लाह साहब ने बलूचिस्तान के हवाले से बात की कि NFC अवार्ड पर अगर उनको चाहिए, कुछ फ़वाइद चाहिए या अवामुन्नास के हवाले से किसी भी कानूनी मदद चाहिए, तो जो गवर्नमेंट रिहेबिलिटेशन की जब बात होती है, डेवलपमेंट की बात होती है, आगे बढ़ने की बात होती है, तो वहाँ पर जो PLA या इस किस्म की तंजीमें हैं वो बात नहीं करती, सिर्फ़ और सिर्फ दहशतगर्दी करती हैं। और नतीजतन जिसका ये होता है कि अगर आप पंजाब में देखें, लाहौर में देखें, फैसलाबाद में देखें या पंजाब के बड़े शहरों में देखें, उन्होंने हवाला दिया सिर्फ फैसलाबाद का, जहाँ बलोच लोग अरबों रुपए का कारोबार कर रहे हैं। कहा यह गया कि इन अरबों रुपए के कारोबार करने वाले बलूचों के साथ कभी भी किसी पंजाबी ने ऐसा नहीं किया जैसा कि पंजाब या अहले पंजाब के साथ बुग़्ज़, हसद या अनाद के पेश नज़र बलूचिस्तान में किया जाता है। सवाल ये किया गया साथ साथ कि ऐसा भी मुमकिन हो जाता है कि जब आप किसी जगह ऑपरेशन करते हैं तो वहाँ पर कुछ ना कुछ नाहक हो जाता है, गलत भी हो जाता है। गोया अगर कुछ लोग अगवा होते हैं, गुम हो जाते हैं, जबरी गुमशुदगियाँ होती हैं, तो वो या एतराफ़ है या जवाब है। लेकिन बहरहाल इस हवाले से सोशल मीडिया पर तो बहस छिड़ी गई है। लेकिन एक बात नाज़रीन यकीनी तौर पर आप जहन में रखिए कि जब भी ऑपरेशन होगा, कहीं भी ऑपरेशन होगा, पूरी दुनिया में कहीं भी ऑपरेशन होगा, और ये आप असूल याद रखिए कि जब भी कोई सिस्टम बनता है, चाहे अल्लाह ताला की जानिब से आफत ही क्यों ना आ जाए, तूफ़ान भी क्यों ना आ जाए, तो वहाँ पर यकीनी तौर पर जो ज़िम्मेदार लोग होते हैं वो तो आते ही आते हैं शिकंजे में, मगर वो लोग जो ज़िम्मेदार नहीं होते, इसका असूल ये है कि उसके साथ जिस तरह मिसाल दी जाती है कि घास फूस भी घिस जाया करता है। लेकिन शीमा किरमानी ने जनाब साहब, जिस वक्त गुफ्तगू शुरू हुई, शीमा किरमानी का कहना था कि राणा साहब शट अप,
اور پورا میدان خالی ہو گیا، خاموشی سے حال خالی ہو گیا۔ اسی بات پر رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی، ایک یہ بات سن نہیں سکتے اور پھر جو کچھ کرتے ہیں پھر ایکسپوز ہوتے ہیں، اور یہ بات بڑی معنی خیز تھی، یہ واضح طور پر دکھائی دی۔ سوال آپ کرتے ہیں پھر جواب سننے کا حوصلہ بھی رکھیے۔ ناظرین، جہاں تک یہ بات سامنے آئی تھی، دوسری صورت میں آپ دیکھیں کہ ایک اور ضمیر فروش شخصیت ہیں جناب ہمارے مینگل صاحب ہیں، وزارتوں کے مزے لیتے رہے پی ٹی آئی کے دور میں۔ ان کا ایک بھائی بی ایل اے کا سربراہ بھی ہے، بی ایل اے کا سسٹم بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ بی وائی سی کے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، محرومیوں کی بات کرتے ہیں۔ بھائی بات یہ ہے کوئی انفراسٹرکچر بناؤ، چیز بناؤ، صرف اور صرف ایک ہی چیز ہے، یعنی دونوں رخوں پہ چلا جا رہا ہے۔ بیک وقت ان کے ساتھ بھی جو گورنمنٹ کے نمائندگان ہیں اور ان کے ساتھ بھی جو دھوکہ دہی کے ساتھ آپ کے ساتھ چل رہے ہیں، گویا دونوں طرف یہ لوگ کھیلنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ یہ منافقت ہے، یہ دھوکہ ہے، یہ غداری ہے۔ آپ کچھ بھی سوچیے، کچھ بھی کہیے، کسی بھی انداز میں آئیے، یہ مینگل صاحب آپ کو آنے والے وقتوں میں اسی بی ایل اے کے ساتھ دکھائی دیں گے۔ ہمارے لفظوں کو ذہن میں رکھ کر بیٹھیے گا۔ ناظرین، اب آتے ہیں خبر کے اگلے حصے کی طرف۔ ریاض کے اندر ایک شو ہو رہا ہے، ڈیفنس شو ہو رہا ہے ناظرین، جہاں پر پاکستانی میزائل جو ہے نا پیش کیے گئے ہیں۔ وہاں پر جے ایف تھنڈر بھی پیش کیا گیا ہے، اور پاکستان 10 مائی کا جو فاتح میزائل ہے ناظرین، وہ بھی وہاں پر موجود ہے فتح 2 کے نام سے، اور یقیناً یہاں پر بھی پاکستان ایک بار پھر اپنے جھنڈے گاڑے گا، جیسا کہ دبئی ایئر شو کے اندر بھی ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں کے پی کے اندر ایک قانون پاس ہوا ہے جی، بہت اچھا قانون ہے، خوش آئند ہے، اچھی بات ہے، یہ پنجاب میں بھی ہونا چاہیے۔ یہ بھکاریوں کے حوالے سے ہے۔ اب جو بھی بھیک مانگتا ہوا مرد ہے، خاتون ہے، پکڑا گیا، گرفتار ہوا، اول تو قانون بن چکا ہے، یقیناً گرفتار ہوگا۔ اگر ایسا کرتا ہوا پایا گیا تو یہ جرم قرار پایا ہے بھیک مانگنا، کیونکہ اس کو سزا 1 سے 2 سال تک ہوگی، بھکاری کو سزا۔ اور اگر کوئی شخص جعلی مزدور بنتا ہے، مزدور بننے کی کوشش کرتا ہے، اس کے بعد بھیک مانگتا ہے، یا کسی منظم گینگ کی شکل میں لوگ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں، تو ان کی سزائیں بھی 3 سے 4 سال تک رکھی گئی ہیں، اور ساتھ ساتھ جرمانوں کو بھی عائد کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ ایک اچھی بات ہے، خوش آئند بات ہے۔ اس طرح کا قانون پاکستان میں بھی ہونا چاہیے۔ پاکستان سے مراد پاکستان کے تمام صوبوں میں ہونا چاہیے، بشمول پنجاب کے اندر، کیونکہ انہی بھکاریوں کی وجہ سے آپ گلف کے اندر دیکھیں جو ہمارے حالات ہیں، ہمارے ویزا ریسٹرکشنز ہیں، اس کی وجہ ہی یہی بھیک مانگنے والے لوگ اور ایسے لوگ بنے ہیں۔ یہی وجہ ہے 2025 کے اندر ایف آئی اے نے جو ڈاٹا دیا ہے، لگ بھگ 25,000 سے زیادہ لوگ تو جو آف لوڈ سعودی عربیہ سے ہوئے ہیں وہ اسی وجہ سے ہوئے ہیں، صرف اور صرف بھیک ان کی بنیاد بنی ہے۔ اس سے بڑی اور ستم ظریفی اور کیا ہوگی۔ ناظرین، ایک اور اچھا کام پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے، جہاں ہم بات کر رہے ہیں بسنت 2026 کی۔ 2026 بسنت پر آنے سے پہلے بات کریں گے جہاں دیگر فلاحی منصوبے اس وقت بے شمار چل رہے ہیں، اسٹوڈنٹ کارڈ ہیں، کسان کارڈز ہیں، ٹریکٹر سکیم ہے، لون سکیم ہے، ہیلتھ کارڈ ہیں، صحت کارڈ ہیں، ایگریکلچر کارڈ ہیں، سو اینڈ سو آن، انکاؤنٹیبل فیسلٹیز جہاں لوگوں کو دی جا رہی ہیں۔ وہاں پر پنجاب گورنمنٹ میڈم مریم نواز صاحبہ نے ایک انتہائی لافانی قسم کا قدم اٹھایا ہے بیوہ خواتین کے حوالے سے۔ جی ہاں، یہ پنجاب کی وہ خواتین جو بیوہ ہو چکی ہیں، ان کے بیوہ خواتین کے لیے ایک سپورٹ کارڈ سکیم کو اب سے کچھ دیر قبل منظور کیا گیا ہے۔ آنے والے چند دنوں میں اس کی ڈیٹیلز تمام تر سامنے آ جائیں گی، تو اس حوالے سے بھی یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ ان کو بھی ایک فلاحی ریاست کے طور پر اقدامات کیے جائیں گے، ان کو بھی منتھلی یا فورٹ نائٹلی ان کو کچھ نہ کچھ معاوضہ گورنمنٹ کی جانب سے دیا جائے گا۔ بہرحال یہ اچھی چیز ہے، اچھی بات ہے، اچھی کاوش ہے، اچھی کوشش ہے۔ مگر جہاں بسنت 2026 کی بات ہو رہی ہے، وقت گزرا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک چھوٹا سا ایونٹ تھا اب سے کچھ دیر قبل صرف لاہور ڈسٹرکٹ کے اندر، بلکہ لاہور شہر کے اندر کی بات ہو رہی ہے۔ اس وقت لاہور شہر کے اندر آپ کو حیرت ہوگی 2 ارب روپے کا چکن، جی ہاں 2 ارب روپے کا صرف چکن کا گوشت لہلے لاہور کھا گئے ان 3 دنوں میں۔ صرف 3 دنوں میں 2 ارب روپے کا چکن میٹ کھا گئے، اور لگ بھگ جو معیشت کا پہیہ گھوما ہے ان 3 دن کے اندر، جو پتنگوں کی سیل ہوئی ہے وہ لگ بھگ 2 ارب روپے سے زیادہ ہے، اور ٹوٹل جو ریونیو جنریشن ہے ڈفرینٹ مد میں وہ 12 ارب روپے سے زیادہ ہے۔ ناظرین، آپ یہ دیکھیں کہ یہ صرف 3 دن کا ہے۔ آنے والے وقتوں میں اگر یہی تہوار اگر پورے پنجاب میں نافذ کیا گیا یا پورے پاکستان میں کیا گیا، تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ لوگوں کے ذہن سازی کس طرح بدلتی ہے۔ اچھی چیز ہے، خوش آئند چیز ہے، مگر اس کے اندر اسلام آباد کا ایک واقعہ ہوا جس کی وجہ سے ایک افسوسناک پہلو بھی سامنے آیا، جس کی وجہ سے بہت ساری ایکٹیویٹیز محدود ہو گئی۔
जहाँ ये एक्टिविटीज़ हुई वहाँ पर कुछ नाच गाने की भी बातें हुई, मुख्तलिफ लोगों के हवाले से बात हुई, तनकीद का भी सामना करना पड़ा। तो ये एक हकीकत है, आप कोई भी इवेंट ले लें, आप फ्लावर शो लगा लें, आप 14 फरवरी लगा लें, आप पेरेंट्स डे कर लें, आप पर्सनल डे कर लें, आप इलेक्शन डे कर लें, आप कश्मीर डे बना लें, आप 14 अगस्त कर लें, 6 सितंबर या 23 मार्च रख लें, 25 दिसंबर रख लें, हैप्पी न्यू ईयर कर रख लें, यानी कोई भी त्यौहार किसी भी अंदाज में रखें तो पूरी दुनिया में नाज़रीन ये सब कुछ होता रहता है और ये होता है और ये एक बात है। मगर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी इसमें हरकत में रहे। अब उम्मीद की जा रही है कि अगर ये इवेंट अगले साल हुआ या दोबारा मार्च में हुआ, जिसके अंदर मज़ीद पंजाब के इस्लाह को भी आगे इजाज़त दी जाएगी, तो इसके अंदर जहां 12 अरब रुपए का रेवेन्यू इकट्ठा हुआ है, वहां पर ये रेवेन्यू अगर फिर 3 दिन का हुआ तो यकीनी तौर पर बात है कि ये 12 अरब से आगे 1 खरब तक भी जा सकता है। और ये आप देखिएगा, अगर ये मुकम्मल फुल फ्लैज अंदाज में हुआ तो किस अंदाज में इसमें बेहतरी होती है, अच्छाई किस अंदाज में आगे बढ़ती है। नाज़रीन, इस वक्त खबर एक आ रही है हमारे पास ईरान के हवाले से। ईरान के सदर के जो करीबी रुफ़का हैं, जितने भी रुफ़का हैं, जितने भी कमेटी है, उन तमाम लोगों को दर्जनों के हिसाब से गिरफ्तार कर लिया गया है। वहाँ पर उनकी जो रिफोर्समेंट फ्रंटियर जो है, उनके सरबराहान को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। कहा यह जा रहा है कि ये CIA के लिए जासूसी करते हुए पाए गए हैं। मगर अफसोसनाक अमर ये है कि अगर ये ऐसा है तो फिर इंतहाई अफसोसनाक है, क्योंकि इस वक्त अमेरिकन फ़ौजें, अफ्रीकन अफवाज, हम उस पर गुफ्तगू अभी नहीं करना चाह रहे थे, वहाँ पर आज़रबाईजान के साथ भी अटैच हो चुकी हैं, ताजिकिस्तान के अंदर भी आ चुकी हैं, कतर के अंदर भी मूवमेंट शुरू हो चुकी है और इसके साथ साथ उर्दन के अंदर भी फ़ौजी अड्डों के अंदर उतर चुकी है। 2 बातें सामने आ रही हैं, क्योंकि इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर हमारे सामने, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जनाब नेतन्याहू ने पूरे यूरोप को, अमेरिका को भी बाशमूल धमकी दी है, अगर आप पेशरफ्त नहीं करेंगे तो हम करेंगे ईरान के ख़िलाफ़, और जब हम करेंगे तो इससे आप भी महफूज नहीं रहेंगे, यूरोप भी महफूज नहीं रहेगा। गोया अब ये इंतहा पर खेलने की भरपूर अंदाज में कोशिश है, या ईरान के ख़िलाफ़ क्रश करने की कोशिश है। पाकिस्तान भी पीछे मौजूद है। आने वाले दिनों में देखते हैं, हालात इंतहाई कशीदा और इंतहाई ख़तरनाक है। बहरहाल अल्लाह ताला हमारे मामलात पर रहम फरमाए और आसानियाँ फरमाए। मज़ीद अपडेट्स के साथ फिर हाज़िर होंगे। अपना गिरदो नमाज सबका ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।